जुलूस पर खुदकुश हमला, शहीदों की तादाद 54 हो गई है। 100 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। हॉस्पिटल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। 3 रोजा शो का ऐलान। इलाके में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। अल्फला रोड पर मस्जिद के करीब धमाके में शहीद होने वाले डीएसपी सिटी नवाज कुशकोरी की नमाज जनाजा सिब्बी में अदा कर दी गई है। शहीद डीएसपी को सरकारी एजाज के साथ सपुर्द खाक कर दिया गया है। निगरान वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर अली मर्दान डोमकी कहते हैं कि मस्तोंग धमाके से मुतालिक इब्तिदाई शवाहिद सामने आ गए हैं। मुलविस अनासिर को गिरफ्तार करके कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। निगरान वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास में आईजी की शुरका को ब्रीफिंग। बताया इब्तिदाई शवाहिद के मुताबिक मस्तोंग में धमाका खुदकुश था। धमाके में 6 से 8 किलोग्राम धमाका खेज मवाद इस्तेमाल किया गया। सेक्रेटरी सेहत बलोचिस्तान ने बताया 8 जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। निगरान वज़ीर आला ने कहा तमाम शहदा के अहले खाना को मुआवजे की अदायगी की जाएगी। तमाम जख्मियों का इलाज हुकूमत बलूचिस्तान करेगी। माजी में इस इलाके में दाइश सरगर्म थी। जिम्मेदारों के हवाले से अभी कुछ कहना कबल अज वक्त होगा। आईजी पुलिस बलूचिस्तान अब्दुल खालिक शेख का कहना है पुलिस ऑफिसर खुदकुश हमला आवर को रोकने की कोशिश में शहीद हुए। धमाके में लोगों की बड़ी तादाद के बायस ज्यादा जानी नुकसान हुआ। हमारे 3 कांस्टेबल भी जख्मी हुए हैं। मस्तोंग धमाका रॉ से ताल्लुक रखने वाले ट्विटर अकाउंट ने जिम्मेदारी कबूल कर ली है। रॉ से जुड़े ट्विटर अकाउंट से पोस्ट किया गया डीएसपी फॉर डीएसपी अकाउंट में लिखा है हर चीज का जवाब दिया जाएगा अगर तुम हम पर हमला करोगे। मस्तोंग हमले में डीएसपी लोगों को बचाते हुए शहीद हुए हैं। रॉ से जुड़े अकाउंट पाकिस्तान में दहशतगर्दी पर शादियाने बजा रहे हैं। भारतीय डीएसपी 16 सितंबर को उड़ी में फॉल्स फ्लैग हमले में मारा गया था। अमेरिका ने पाकिस्तान में खुदकुश हमले की मजम्मत कर दी है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने ट्वीट किया है अमेरिका बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में खुदकुश हमलों की मजम्मत करता है। हमलों में नमाजियों और दीगर अफराद जाँ भाग और जख्मी हुए हैं। पाकिस्तानी बिला खौफ खतर अपने अकीदत पर अमल करने के मुस्तहिक हैं। अपने प्यारों को खोने वाले खानदानों से दिली तासियत करते हैं। वेलकम बैक। और यहां पे आपको बताएंगे शरपसंद अनासिर कयाम के बहाने दहशतगर्दी कर सकते हैं। मदरसों में रिहाइश पजीर अफराद की मालूमात इंसदादी दहशतगर्दी यूनिट को दें। जिनके पास शनाख्ती दस्तावेजात नहीं उनकी इत्तला पुलिस को दी जाए। इस्लामाबाद पुलिस ने मदरसों और मस्जिद इंतजामिया को खत लिख दिया। मस्जिदों में किसी अजनबी को रिहाइश की इजाजत न देने की हिदायत कर दी। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस का कहना है किसी भी गैर मामूली सरगर्मी की इत्तला 15 पर दें। साबिक डीजीएफआईए बशीर मेमन बाज़ाब्ता नून लीग को प्यारे हो गए। कायद नवाज शरीफ के इस्तेकबाल के लिए सिंध की इस्तेकबालिया कमेटी के कन्वीनर मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। साबिक गवर्नर सिंध और सीनियर रहनुमा मोहम्मद जुबैर निहाल हाशमी नून लीग सिंध के सदर शाह मोहम्मद शाह कमेटी के मेंबर के तौर पर पार्टी में 9 बार बशीर मेमन के मातहत होंगे। वो कहते थे कि सियासतदान नहीं हूँ लेकिन सियासत में भी आ गए और उसी पार्टी में शामिल हुए जिसके लिए झगड़े मोल लेते रहे। मैं सियासतदान नहीं हूँ लेकिन मुझे मजबूर कर रहे हैं। मेरे पास कुछ और भी चीजें खामखा में खराबी हो। साबिक डीजीएफआईए बशीर मेमन बाज़ाब्ता तौर पर मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। नून लीग की क़यादत से राब्ते काम आ गए। मरीम नवाज साहिबा के लिए मुझे कितनी मरतबा कहा गया, मुझे कितनी मरतबा कहा गया कि शहबाज शरीफ साहब के लिए, कितनी मरतबा कहा गया नवाज शरीफ साहब की फैमिली के लिए। बशीर मेमन को नून लीग के कायद नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए बनाई गई सिंध की इस्तकबालिया कमेटी का कन्वीनर मुकर्रर कर दिया गया। साबिक गवर्नर सिंध और सीनियर रहनुमा मोहम्मद जुबैर भी अब उनके मातहत होंगे। कुर्बानियां देने वाले निहाल हाशमी नून लीग सिंध के सदर शाह मोहम्मद शाह दास और जाम करम अली समेत 12 रहनुमा कमेटी में बशीर मेमन के बाद हैं। मैं सियासतदान नहीं हूँ, मुझे मजबूर कर रहे हैं। जराई ने बताया बशीर मेमन सिंध से काफिले की क़यादत करते हुए नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए लाहौर पहुंचेंगे। अगले महीने में शाह मोहम्मद शाह की जगह उन्हें नून लीग सिंध का सदर भी बना दिया जाएगा। बशीर मेमन को मरियम नवाज के दौरा सिंध के मौके पर बाकायदा शमूलियत इख्तियार करना थी। दौरा न होने के सबब अब कन्वीनर के तौर पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है। मैं सियासतदान नहीं हूँ
बशीर मेमन सरकारी मुलाजमत के दौरान भी मुतनाज़ बयानात देते रहे, जिनमें नून लीग की क़यादत की जानिब झुकाव नुमाया था। मेरे सामने आया था और मुझे भी कहा गया था, मैंने कहा था बनता नहीं है। दिसंबर 2019 में रिटायरमेंट से 10 रोज पहले बतौर DGFIA हटाए गए तो एहतजाजन इस्तीफा दे दिया। मैं सियासतदान नहीं, मुझे मजबूर कर दिया। मियां साहब ने फैज और बाजवा का मामला अल्लाह पर छोड़ दिया है। इसाक डार का लंदन में सहाफी को जवाब। सहाफी ने पूछा क्या बाजवा और फैज का एहतसाब होना चाहिए। इसाक डार ने कहा मियां साहब जब पाकिस्तान से आ रहे थे तो आसमान की तरफ देख रहे थे। मीडिया से बात करते हुए मियां साहब ने कहा था अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूं। देखिए हम समझते हैं कि जरद बाजवा जरद फैज वो भी बिगड़ किरदार है, उनकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। देखिए नवाज शरीफ साहब जब अभी रिसेंटली उनको जब सजा हुई, आपको याद होगा, मैं 2017 की बात कर रहा हूँ, और वो आसमान की तरफ देख रहे हैं और उनका वो मीडिया के सामने उन्होंने कहा था कि मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ। आप मुल्क को ठीक करने में लग जाए या आप अपने इंतकाम और उन चीजों के सेटलमेंट में लग जाए। मियां नवाज शरीफ साहब ने जैसे अल्लाह पे छोड़ा, मुझे आप पाकिस्तान की तारीख में इतनी जल्दी किसी को जो कल्प्रिट्स होते एक्सपोज करते होते हुए दिखा दें। नवाज शरीफ साहब की जो पूरी तवानाइयां हैं वो माजी की तरह कौम की बेहतरी के लिए, मुल्क की तरक्की के लिए, कौम को दोबारा वो एक अच्छी खुशहाल जिंदगी देने के लिए, उनकी मुश्किलात को कम करने के लिए, पाकिस्तान को तरक्की के रोड पर दोबारा चलाने के लिए वो उनके प्रायोरिटीज होंगी। नवाज शरीफ को जमानत मिल गई तो अदालतें फिर गुड टू सी यू हो जाएंगी। अदालतें गुड टू सी यू नहीं होना चाहती। मुजरिम को सुप्रीम कोर्ट जमानत दे अब बड़ा मुश्किल है। PP रहनुमा खुर्शीद शाह की प्रोग्राम एतराज से में गुफ्तगू का। नवाज शरीफ की तबीयत ठीक नहीं मालूम एन वक्त पर क्या फैसला होता है। नवाज शरीफ अगर वापस आते हैं तो पीपल्स पार्टी उन्हें खुशामदीद कहेगी। तबीयत ठीक नहीं है, एंड टाइम पे क्या फैसला होता है मैं कुछ नहीं कह सकता। ये मुस्लिम लीग नून के लोग ही कह सकते हैं कि बेल उनको सुप्रीम कोर्ट दे देगी मुजरिम को, वो बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। हमारी अदालतें एक्सपोज हो जाएंगी, फिर एक मरतबा गुड टू सी यू हो जाएगी। तो हम नहीं चाहते कि हमारी अदालतें गुड टू सी यू हो। कि मियां नवाज शरीफ ने मेरी हर बात को माना है कि इंतकाम की उसने सियासत छोड़ के अल्लाह पे रखा है, तो अल्लाह बड़ा है, सबसे बड़ा इंसाफ करने वाला वही है। हमने हमेशा मुस्लिम लीग नून की मदद की है। 2014 में आपने देखा मियां साहब को जो खड्डे में जा रहे थे पकड़ के बाहर निकाल के पार्लियामेंट के वजीर आजम की कुर्सी पे बिठाया। फोर्सेस और दहशतगर्दों में खैबर पख्तूनख्वा में 2 झड़पें। मर्दान के इलाके काटलिंग में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में हाई वैल्यू टारगेट दहशतगर्द फैसल मारा गया। हलाक दहशतगर्द तकरीबकारी की कई सरगर्मी में मुलव्विस था। ISPR के मुताबिक दहशतगर्द रिंग लीडर फैसल फोर्सेस को मतलूब तरीन अफराद में शामिल था। कुरम के इलाके पारा चनाब में फोर्सेस और दहशतगर्दों में झड़प। 33 साल के लांस नाइक गैरत खान शहीद। ISPR का कहना है बहादुर सपूतों की कुर्बानियां हमारे अज़्म को और मजबूत करती हैं। अफगानिस्तान से दर अंदाजी की कोशिश नाकाम बनाते हुए 4 फौजी जवान शहीद, 3 दहशतगर्द मारे गए। फोर्सेस ने अफगान सरहद के इलाके जोब में कालादम TTP के दहशतगर्दों की अफगानिस्तान से दर अंदाजी की कोशिश नाकाम बनाई। ISPR ने बताया है ऑपरेशन के दौरान हवालदार सितार, लांस नाइक शेर आजम, लांस नाइक अदनान और सिपाही नदीम ने बहादुरी से मुकाबला करते हुए जामे शहादत नूश किया। फायरिंग के तबादले में कई दहशतगर्द जख्मी भी थे। तर्जुमान के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस अमन और खुशहाली के दुश्मनों की कोशिशों को नाकाम बनाती रहेंगी। मिंचराबाद के इलाके कुरवटगंज के करीब ट्रैफिक हादसे में मां बेटी जाँ बहक और 2 अफराद जख्मी हो गए हैं। पुलिस के मुताबिक हादसा कार और मोटरसाइकिल की टक्कर के बायस पेश आया। गाड़ी में सवार अफराद हादसे के बाद फरार हो गए। जख्मियों में बाप बेटा शामिल हैं। थाना मैक्लोडगंज में वाकये का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।
کراچی کے علاقے بلدیہ قائم خانی کالونی میں بھانجے نے فائرنگ کر کے اپنی خالہ کو قتل کر دیا اور موقع سے فرار ہو گیا۔ پولیس کے مطابق مقتولہ خاتون کی شناخت ریڈانس کے نام سے ہوئی ہے۔ شاہزیب کی عمر 18 برس کے قریب ہے، جو فائرنگ کے واقعے کے بعد گھر سے فرار ہو گیا۔ اہل خانہ نے پولیس کو بتایا ہے کہ شاہزیب سے اسلحہ صاف کرتے ہوئے اتفاقاً گولی چلی جو خاتون کو لگی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے سے گولی کا ایک خول ملا ہے۔ مقتولہ خاتون کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سول ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ سبی سے اغوا ہونے والے 6 نوجوان فٹ بالر میں سے 4 کو بازیاب کروا لیا گیا ہے۔ فاسٹ بالر کی بازیابی قانون نافذ کرنے والے اداروں، مقامی انتظامیہ اور حکومت کی کوششوں سے ہوئی ہے۔ 9 سپٹمبر کو سبی جاتے ہوئے مقامی فٹ بالر کھلاڑیوں کو اغوا کر لیا گیا تھا۔ بازیاب ہونے والے 4 فٹ بالرز کو باحفاظت ان کے گھروں تک پہنچا دیا گیا۔ تحریک انصاف کی کوئی سختی سے نہیں برتی جائے گی۔ منفی سرگرمیوں والوں کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نگراں وزیر اعظم کا بی بی سی کو انٹرویو۔ انور الحق کاکڑ نے کہا، چیئرمین پی ٹی آئی کو عدالت نے الیکشن سے روکا تو ریلیف نہیں دے سکیں گے۔ ہمارا کام بحران روکنا یا پیدا کرنا نہیں۔ الیکشن کے بعد بحران پیدا ہوا تو اس کا سوال نگراں حکومت سے نہیں ہوگا۔ سزا یافتہ شخص کو عدالتوں نے ہی بھیجا، چاہیں گے عدالتیں ہی اپنا راستہ لیں۔ نگراں وزیر اعظم نگراں ہوتا ہے، ان کے پاس پالیسی بیان دینے کا اختیار نہیں۔ پی ٹی آئی کے رہنما عمر ایوب کہتے ہیں 16 ماہ پیپلز پارٹی نے ڈکیتوں کے معاون کا رول ادا کیا ہے۔ نگراں وزیر اعظم جو ہوتے ہیں نا جی، وہ نگراں وزیر اعظم ہوتے ہیں۔ اس کا نام جو ہوتا ہے نا جی، وہ وزیر اعظم نہیں ہوتے، وہ نگراں ہوتے ہیں، کیئر ٹیکر۔ نگراں وزیر اعظم کے پاس یہ اتھارٹی نہیں کہ وہ پالیسی سٹیٹمنٹ کوئی دیں۔ آپ کا ایک جوڈیشل پروسیس چل رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کا وہ رول ہے، یہ ڈکیتوں کے ساتھ تھے، یہ ان کے معاون تھے اس پچھلے پی ڈی ایم حکومت میں۔ دونوں ساتھی ہمارے بہت محترم ساتھی ہیں، بہت اپنے بھائی کے وکیل ہیں۔ کوئی ایشو نہیں، ہم لوگ سارٹ آؤٹ انٹرنلی کر کے آگے جا رہے ہیں۔ فری اینڈ فیئر الیکشن ہمیں چاہیے۔ باٹم لائن یہ ہے 90 دن کے اندر الیکشن، جو کہ ہماری پٹیشن اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی بھی پٹیشن سپریم کورٹ میں دائر ہے۔ یہ سب آ جائیں اپنی الیکشن کیمپین یہاں پہ، جسٹس جو ہے اس کو فیس کریں، ان کو آ کے اپنا پہلے جیل میں جانا پڑے گا، یہ ایک فیکٹ ہے۔ وزیر اعظم سابق ہو یا موجودہ جیل والا ہو یا باہر والا، سب ہی کیس بھگت رہے ہیں۔ ناب کیس کھلنے کے بعد اب لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی۔ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی میڈیا سے گفتگو۔ ہمارے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ہم پہلے بھی جگہوں میں تھے۔ نیب لاز جب کھل گئے تو ہم بھی بیچ میں ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمودہ، یا کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نہ رہا۔ سابق وزیر اعظم، پریزیڈنٹ وزیر اعظم، یہاں سے چھوڑ کے جانے والے وزیر اعظم، جیل والے وزیر اعظم، صدر بھی، ہم ایک ہی صف میں ہیں، تو اس لیے لیول پلینگ فیلڈ تو ہو گیا۔ اگر کوئی حتمی تاریخ آ جائے، عوام میں جو اضطراب ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ نواز شریف صاحب کی آمد کا تعلق، ہم ان کو ویلکم کرتے، کوئی گلا شکوہ نہیں، کیونکہ انصاف ہم اس کے خلاف پہلے بھی کیا ہے، اب بھی کرنے کے لیے تیار ہے، اس لیے ہمیں کسی کا تھریٹ نہیں ہے۔ نواز شریف کو عدالت نے ہی چھوڑا تھا اور وہ عدالت میں ہی واپس آئیں گے۔ نون لیگ کے رہنما محمد زبیر کہتے ہیں نواز شریف کی واپسی سے متعلق قانونی تقاضے پورے کریں گے۔ لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کی وجہ سے ہی نون لیگ نے مشکلات کا سامنا کیا ہے۔ اب ہمیں امید ہے لیول پلینگ فیلڈ ہوگی۔ کورٹ نے ان کو چھوڑا تھا اور کورٹ ہی انہوں نے واپس جانا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، ان کے قانونی مشیر ہیں، وہ بار بار ان سے ملاقات بھی کی ہے انہوں نے لندن میں۔ جو بھی قانونی تقاضے پورے کرنے ہوں گے وہ پاکستان آ رہے ہیں، وہ پورے کریں گے، اور کوئی کیس ہے اس میں بھی وہ جائیں گے۔ ظاہر ہے ہم نے سفر کیا ہے بہت زیادہ، اس کی وجہ سے لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کی وجہ سے ہوپ فلی ہمیں لیول پلینگ فیلڈ ملے گی۔ آج کل پیپلز پارٹی والے شور مچا رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ پاکستان اسلامی ایٹمی طاقت ہے، اس لیے اسے کمزور کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ نگراں وزیر داخلہ سرفراز بھٹی کا بین الاقوامی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس سے خطاب۔
جشن ولادت آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پورے پاکستان میں منایا گیا۔ گلی محلے ہری جھنڈیوں سے سجائے گئیں۔ عاشقان رسول اپنی محبت کا اظہار کرنے ریلیوں میں باہر نکلے۔ محفل ذکر و ناز سجا کر رحمت للعالمین سے اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔ متعدد شہروں میں کیک بھی کاٹے گئے اور جلوس کے شرکاء کے لیے پورا دن لنگر کا اہتمام رہا۔ پاک پت میں نبی آخر الزمان رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت انتہائی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ جشن عید میلاد النبی کے جلوس میں ہزاروں عاشقان مصطفیٰ نے شرکت کی، رپورٹ کر رہے ہیں امداد حسین۔ دو جہاں کی ولادت بعد سعادت کے موقع پر جشن عید میلاد النبی کے جلوس میں ہزاروں عاشقان مصطفیٰ نے شرکت کی۔ ڈی پی او پاک پتن کیپٹن ریٹائرڈ طارق ولائد کا کہنا ہے کہ جلوس سمیت تمام تقریبات کی سیکورٹی پر 600 سے زائد پولیس اہلکار ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ پولیس نے اس جلوس کے لیے فول پروف سیکیورٹی کے انتظامات کیے ہیں۔ ہمارے 600 سے زیادہ پولیس اہلکار اس کی سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ اپنے ملک کو جو مسائل میں گھرا ہوا ہے اس کے لیے اسوہ حسنہ پر جو پیروی ہے وہ اس کا حل ہے۔ جشن عید میلاد النبی کے جلوس کے راستوں پر شہریوں نے جگہ جگہ گل پاشی کی۔ جلوس میں عقیدت مند مذہبی مقامات کے ماڈل اور اپنی گاڑیوں کو سجا کر آقائے دو جہاں سے واہلیانہ محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ یوم ولادت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ ہر طرف درود و سلام کی صدائیں گونج رہی ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ امداد حسین، ARY نیوز، پاک پتن۔ لندن کے نواحی علاقے لوٹن میں کیو ٹی وی کے اشتراک سے عید میلاد النبی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں مقامی نوجوان، بچوں اور بوڑھوں نے بھرپور شرکت کی ہے۔ کانفرنس کا حوالہ جانتے ہیں لندن سے فرید قریشی کی اس رپورٹ میں۔ جامعہ اسلامیہ غوثیہ لوٹن میں کیو ٹی وی کے اشتراک سے علامہ قاضی عبدالعزیز چشتی کی میزبانی میں سالانہ میلاد کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستان سے معروف نعت خواں حضرات اجمل علی قادری، قمر فریدی اور قاری شاہد محمود، برطانیہ کے مختلف شہروں سے علماء کرام اور مقامی کمیونٹی نے بھرپور شرکت کی۔ انہوں نے ترویج اسلام میں کیو ٹی وی اور ARY فیملی کی کاوشوں کا ذکر کیا۔ یہ پروگرام ایک طرف جامعہ اسلامیہ غوثیہ ٹرسٹ کی طرف سے اور دوسرا کیو ٹی وی کی طرف سے، اللہ تعالیٰ کے حضور میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جناب حاجی عبدالرزاق صاحب مرحوم کے درجات میں بلندی عطا فرمائے اور حاجی اقبال صاحب، حاجی رؤوف صاحب، سلیمان اقبال صاحب اور اس پورے خاندان کو اپنی رحمتوں برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ میلاد کانفرنس کے شرکاء نے مذہبی سرگرمیوں کے انعقاد پر جامعہ اسلامیہ غوثیہ لوٹن اور قاضی عبدالعزیز چشتی کا شکریہ ادا کیا۔ فرید قریشی، ARY نیوز، لندن۔ بات کریں گے بدلتے موسم کے حوالے سے۔ آپ کو بتائیں گے ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم گرم اور خوش رہے گا، لیکن چند ایک مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کراچی، کوئٹہ، لاہور، پشاور سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ راولپنڈی، اسلام آباد، سوات، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کی توقع ہے۔